बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम नाजरीन, आज की गुफ्तगू कोई आम बात नहीं बल्कि एक ऐसा सच है जो दिल के पर्दे हटा देता है और इंसान को अपने अमाल पर सोचने पर मजबूर कर देता है। आज हम इस अमल का जिक्र करने जा रहे हैं जिसे लोग मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो अमल इतना महबूब है कि गुनाहगार की किस्मत बदल देता है। आज हम जानेंगे परिंदों को दाना डालना, जानवरों को पानी पिलाना और अल्लाह की मखलूक के साथ रहमो शफकत करना किस तरह इंसान के रिस्क, इज्जत और आखिरत का फैसला बदल देता है। ये वो नेकी है जो खामोश होती है, दिखावे से पाक होती है, मगर अल्लाह के यहाँ सबसे ज़्यादा वज़न रखती है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला के फरामीन और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की रोशनी में आज हम इस हकीकत को समझेंगे कि मखलूक खुदा के साथ भलाई करना बाज़ औक़ात बड़ी बड़ी इबादत से भी ज़्यादा असर रखता है। नाज़रीन, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मुमकिन है यही बात आपके दिल में वो चिंगारी रोशन कर दे जो आपकी ज़िंदगी का रुख हमेशा के लिए बदल दे। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो शख्स परिंदों, चरिंदों और कीड़ों मकोड़ों पर रहम करता है, अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे दरवाज़े खोल देता है जिनका वो खुद भी तसव्वुर नहीं कर सकता। रूमी फरमाते हैं कि मखलूक खुदा के साथ भलाई दरअसल खालिक को राज़ी करने का सबसे आसान तरीका है। नाजरीन, हम अक्सर ये समझते हैं कि इबादत सिर्फ नमाज, रोज़ा, हज और ज़िक्र का नाम है, मगर हकीकत ये है कि अल्लाह ताला के नज़दीक वो दिल ज़्यादा महबूब है जो नरम हो, जिसमें रहम हो, जिसमें मखलूक के लिए दर्द हो। हज़रत मौलाना रूमी फरमाते हैं कि परिंदों को दाना डालने वाले शख्स को अल्लाह ताला 3 बड़े इनाम अता फरमाता है। पहला इनाम ये है कि इसके घर में फाका नहीं आता, गुर्बत उसके दरवाजे से लौटा दी जाती है। हो सकता है माल कम हो मगर ज़रूरत पूरी हो जाती है और यही असल अमीरी है। दूसरा इनाम ये है कि अल्लाह ताला इसके रिस्क में बरकत डाल देता है, थोड़ा सा रिस्क भी काफ़ी हो जाता है, खर्च में सुकून आ जाता है और दिल शुक्रगुजार हो जाता है। तीसरा इनाम ये है कि हलाल रिस्क उस शख्स को खुद तलाश करता है, जैसे मौत मरने वाले को, यानी ऐसे असबाब बन जाते हैं जिनका उसे वहमो गुमान भी नहीं होता। नाजरीन, ये कोई कहानी नहीं, ये अल्लाह का असूल है। जो कमज़ोर मखलूक का ख्याल रखता है, अल्लाह उसका ख्याल खुद रखता है। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाक़या बयान किया, फरमाया जो रहती दुनिया तक इंसानियत के लिए सबक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहली उम्मतों में एक शख्स था जो सख्त गुनाहगार था, ज़िंदगी गुनाहों में गुजरी, कोई ख़ास नेकी उसके नामा अमाल में नहीं थी। वो शख्स एक सफ़र पर निकला, रास्ता तवील था, गर्मी शदीद थी और कुछ ही देर में उसका पानी ख़त्म हो गया। 3 दिन तक वो शदीद प्यास में मुब्तला रहा। आखिरकार उसे एक कुआं नज़र आया। बड़ी मुश्किल से वो कुएं में उतरा, पानी पिया और बाहर निकल आया। जैसे ही वो बाहर आया, उसकी नज़र एक प्यासे कुत्ते पर पड़ी जो कीचड़ चाट रहा था। उस लम्हे उस गुनाहगार के दिल में एक एहसास जागा। उसने सोचा, जिस तरह मैं प्यास से तड़प रहा था, यही हाल इस जानवर का भी है। नाज़रीन, यही वो लम्हा था जहां इंसान का अंजाम बदलता है। अल्लाह जब किसी पर रहम करना चाहता है तो दिल में रहम डाल देता है। वो शख्स दोबारा कुएं में उतरा, अपने मौजे में पानी भरा, दांतों से पकड़कर बड़ी मुश्किल से बाहर निकला और उस प्यासे कुत्ते को पानी पिला दिया।
کچھ عرصے کے بعد وہ شخص فوت ہو گیا۔ کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ جنت میں ٹہل رہا ہے۔ حیرت سے پوچھا گیا کہ تو گناہ گار تھا، جنت میں کیسے آ گیا؟ اس نے جواب دیا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس ایک عمل کے سبب بخش دیا۔ میں نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا تھا، اور وہ عمل میرے رب کو اتنا پسند آ گیا کہ اس نے میرے سارے گناہ معاف فرما دیے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، اگر ایک گناہ گار انسان صرف ایک جانور پر رحم کر کے جنتی بن سکتا ہے، تو سوچیں جو انسان بھوکے کو کھانا کھلاتا ہے، پیاسے کو پانی پلاتا ہے، بے زبان مخلوق کا خیال رکھتا ہے، اللہ اس سے کتنا راضی ہوگا۔ میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی کے مقابل ایک اور واقعہ بھی بیان فرمایا، تاکہ انسان صرف امید ہی نہ رکھے بلکہ ڈرے بھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں ایک عورت تھی جو بظاہر بہت نیک سمجھی جاتی تھی، عبادت گزار تھی، لوگ اسے اللہ کی ولی سمجھتے تھے، مگر اس نے ایک بلی کو باندھ رکھا تھا، نہ اسے خود کھلایا نہ چھوڑا کہ وہ خود خوراک رزق تلاش کرے، یہاں تک کہ وہ بلی بھوک اور پیاس سے مر گئی۔ یہ عمل اللہ پاک کو اتنا ناپسند آیا کہ اس عورت کی ساری عبادت ضائع ہو گئی اور وہ جہنم کی مستحق ٹھہری۔ ناظرین، اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ عبادت کا غرور انسان کو تباہ کر دیتا ہے اور رحم کی کمی ساری نیکیوں کو کھا جاتی ہے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک اور واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک گناہ گار شخص کا انتقال ہو گیا۔ تدفین کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ شخص قبر میں سکون سے بیٹھا ہوا ہے۔ پوچھا گیا، تو گناہ گار تھا، تجھے یہ سکون کیسے ملا؟ اس نے جواب دیا، میری وفات کے بعد میرے ایک بچے نے میری قبر پر گندم کے چند دانے ڈالے تھے۔ پرندے آئے، دانے لے گئے، اور ایک پرندہ دانہ اٹھاتے ہوئے دعا کرتا گیا کہ اے اللہ، جس نیت سے یہ دانے ڈالے گئے ہیں، اس نیت کو قبول فرما۔ اسی ایک عمل کے صدقے اللہ تعالیٰ نے مجھے قبر کے عذاب سے بچا لیا۔ ناظرین، سوچئے، پرندے کی دعا بھی اللہ کے ہاں قبول ہو جاتی ہے اگر نیت خالص ہو۔ آخر میں یہی کہوں گی کہ عبادت ضرور کریں، مگر دل کو نرم رکھیں، مخلوق خدا پر رحم کریں، کسی پرندے کو دانہ ڈال دیں، کسی جانور کو پانی پلا دیں، کسی کمزور پر ہاتھ رکھ دیں۔ ہو سکتا ہے یہی چھوٹا سا عمل اللہ کے ہاں آپ کی بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ اگر آج کی بات نے آپ کے دل کو چھو لیا ہو تو اس پیغام کو آگے ضرور پہنچائیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسے ہی ایمان افروز اور دل بدل دینے والے واقعات آپ تک پہنچتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔